बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। सफ़ेद जी के एकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा को खुश आमदीद कहते हैं। हमारी एकेडमी का मकसद आप लोगों को बेहतरीन गाइडलाइन देना, टाइम से पहले जनाब पेपर से पहले आपको मेरिट बताना, उस मेरिट के मुताबिक अपना टारगेट सेट करके अचीव करना आपका काम है। वीडियो लाइक कर लें, चैनल के बने चैनल को सब्सक्राइब कर लें। पीपीएससी ने जनाब आज फाइनल रिज़ल्ट आउट किया है जनाब। ऑलमोस्ट माइंड लेबर वेलफेयर ऑफिसर, स्टेट ऑफिसर, असिस्टेंट डायरेक्टर इंजीनियरिंग असिस्टेंट जनाब, ये माइन मिनरल डिपार्टमेंट, असिस्टेंट हाउसिंग अर्बन पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग। और इसी तरह पीपीएससी जी ने रिटन रिज़ल्ट आउट किया जनाब, वो भी ऑलमोस्ट टाइपिंग प्रोफिशेंसी लाहौर का किया है उन्होंने, जो पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन यूनिवर्सिटी थी, सोशल वेलफेयर लिटिगेशन डिप्टी डायरेक्टर असिस्टेंट डायरेक्टर। और इसी तरह पीपीएससी की जानिब से फ़ाइनल मेरिट लिस्ट को आज कोई रिवाइज़ नहीं किया गया, लेकिन कल काफ़ी सारी मेरिट लिस्ट जो है रिवाइज़ की गई थी। तो जो जो लोग जो है माशाल्लाह सेलेक्ट हुए हैं उनको बहुत बहुत मुबारक हो। रिवाइज मेरिट लिस्ट में काफ़ी सारे बंदे सेलेक्ट हुए हैं, यानी बेरोज़गारों को रोज़गार मिला है। इसके अलावा बहुत ही अहम तरीन जो आज खबर थी, गर्म तरीन, वो है जनाब पीपीएससी का जो प्लानर अपडेट हुआ है और जो पेपर आ गए हैं जनाब। हालांकि उम्मीद नहीं थी जनाब कि प्लानर अपडेट जो है ये आज मतलब आगे आपको पता मुहर्रम अल हराम की 9 और 10 आ रही है, तो बहुत ही इम्पोर्टेंट दिन है। उसके बाद आपको पता है कि एक हफ़्ता पड़ा हुआ है, 6 या 7 को, आई थिंक 6 को जो है अशूरा है। उसके बाद जो है आपको पता है कि एक हफ़्ता पूरा है, तो उसके बाद उन्होंने पेपर रख दिया। खैर उन्होंने ये प्लानर दे करना ये बहुत अच्छा किया है, ताकि लोगों को पता हो कि जनाब हमने पेपर देना है और हम उस पेपर के मुताबिक अपनी तैयारी करें। सबसे पहले देखें जनाब, हमारे पास 24M जिसका 13 साल का पेपर है, और इसका जब नाम मेरिट जो है वो 67, 68, 69, ये 3 फिगर में बनेगा। तो इसको जनाब जनाब आपको पता है कि इसका जनरल नॉलेज का पेपर आना है। और इसी तरह जनाब जो असिस्टेंट डायरेक्टर एलडीए टीपा का पेपर है, जिसमें उसकी जनाब 9 पोस्टें हैं ये वाली, तो इसके जनाब 17,000 लोगों ने अप्लाई किया, जनरल नॉलेज का पेपर है। इसका मेरिट जनाब 75, 76, 74, 73 तक ये इन फिगर में रहेगा। तो लिहाजा अपनी तैयारी उसके मुताबिक आप करें। हमने जनाब ए डी पैसी और इसी तरह डिप्टी डायरेक्टर स्पेशल एजुकेशन की जो 4 सीटें थी, जिसमें 3 ओपन मेरिट किए हैं जनाब। आपके सामने मैं आपको ये दिखा देता हूँ, ये वाले इसमें जनाब 4 इस मकसद के लिए हमने जनाब एक सेशन का आगाज़ किया, फास्ट ट्रैक सेशन स्पेशल एडी पैसी एडी एल डी टीपा डिप्टी डायरेक्टर स्पेशल एजुकेशन। इसमें जनाब जनरल नॉलेज तकरीबन आज यानी 2 जुलाई से लेकर 12 जुलाई तक ये जाएगा, और इसमें 16,500 या 200-300 MCQ बनेंगे। करंट अफेयर के हमारे 2 टेस्ट होंगे, क्योंकि करंट अफेयर का ज़िलेदार में पेपर काफ़ी ज़्यादा सवाल आए थे इस बार, तो इसलिए हमने जनाब अब ये सब्जेक्ट वाइज आपके टेस्ट होंगे, ठीक है। आखिर में आपका 2025 के मॉडल पेपर के टेस्ट भी लिए जाएंगे, और कुछ आपको जो है 12 लेक्चर आपको वर्ल्ड सॉरी मैथ के भी रिकॉर्ड लेक्चर दिए जाएंगे। ओनली 1000 फीस है, जैद कैश इजी पैसा। ये जनाब मोहम्मद हसनैन के टाइटल के नाम से आएगा, आप इसको फ़ौरन ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा बाकी जो जितने भी मतलब इंपॉर्टेंट थे वो सारे पीपीएससी ने अपडेट कर दिए हैं, और रिजल्ट इंशाल्लाह ताला होंगे। पीपीएससी की एडवर्टाइजमेंट नंबर 23 के बाद 27 भी इसी वीक में आने का चांस है। कल थोड़ा चांस है, परसों ज़्यादा चांस है। तो आप लोग इंतज़ार करें अच्छी खबर का, कि वो अच्छी सी पोस्ट मदीद है, ताकि जिस चीज़ का लोग इंतज़ार कर रहे हैं। इसके अलावा जनाब पीपीएससी की अदर कोई और इन्फॉर्मेशन या सिलेबस के हट के जो वो लोग इंटरव्यू की तैयारी कर रहे होते हैं, उनको चाहिए कि इंफॉर्मेशन डेस्क में जाएं, यहाँ पे जॉब डिस्क्रिप्शन में जाएं। और जॉब डिस्क्रिप्शन में अब एक स्टूडेंट ने मुझसे रब्ता किया हुआ था कि सर मैंने रावलपिंडी के अंदर जो है मेरी वो इंटरव्यू है, तो उस इंटरव्यू की तैयारी के लिए मुझे असिस्टेंट के लिए क्या करना चाहिए। तो जनाब बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट ये असिस्टेंट जॉब डिस्क्रिप्शन है फॉर एग्जाम्पल, तो आपने इन जॉब डिस्क्रिप्शन को अच्छी तरह पढ़ना है। इसका क्या मतलब, वो इनमें से एक सवाल उठाएंगे कि हाउ टू मेंटेन बजट एंड फाइनेंशियल मैटर, आप क्या करेंगे जी। आप जनाब वाला जो है पॉलिसी रूल्स रेगुलेशन जो है बनते हैं, तो आप उसमें आपका क्या किरदार होगा। तो ये सारी चीज़ें आपने जो है असल तैयार करनी है, ये आपका काम है। और ये इंतहाई समझ लें कि अच्छी जॉब भी है और अच्छी ड्यूटीफुल जॉब भी है, ठीक है। तो ये बड़ी इम्पोर्टेंट है। इसके अलावा जनाब
یہ جو فیڈرل ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن، اس کا جناب رزلٹ آ چکا ہے، لیکن رزلٹ جو ہے یہاں پہ آپ کو پتہ ہے کہ شو نہیں ہو رہا، ویب سائٹ کے اوپر کوئی برڈن آ رہا ہے۔ تو اس کے اوپر یہ دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ کہ یہاں پہ کلک کرتے ہیں تو اس کے بعد جو ہے وہ پھر یہاں پہ اوپن کر رہا ہے، ابھی اوپن کرتا جا رہا ہے۔ تو یہ بھی اوپن کیا ہوا تھا میں نے، لیکن یہ بھی اوپن نہیں ہوا۔ بہرحال ویب سائٹ کے اوپر جو ہے آپ کو پتہ ہے جب برڈن زیادہ ہو جاتا ہے اس کے بعد جو ہے وہ ویب سائٹ کا جو سرور ہے نا وہ ڈاؤن ہو جاتا ہے، زیادہ پریشان نہ ہو۔ این ٹی ایس کے تھرو جناب یاد رکھیے گا کہ این ٹی ایس کے تھرو پی پی آئی کچھ جاب آئی ہوئی تھی، میں نے آپ کو بتائی تھی، تو تمام وہ لوگ جو این ٹی ایس کے تھرو جنہوں نے اپلائی کیا تھا ان کو چاہیے جناب کہ وہ ایک تو جناب یہ پنجاب جو میٹرو اسٹیشن ہے، میٹرو بسز ہیں پنجاب کی وہاں پہ آئی ہوئی ہیں، اور یہ جناب ایک پاپولیشن ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کچھ سیٹیں ادھر اپلائی کریں۔ پیرا کی جناب جاب جس کی 20 جولائی لاسٹ ڈیٹ ہے، یہ والی ہمارے پاس انویسٹیگیشن آفیسر کی، اور یہ جناب کرائٹیریا ہے، اور اس کے اندر جو ہے 20 جولائی۔ اس میں جناب یاد رکھیے گا لاکھ سے اوپر سیلری ہے، انویسٹیگیشن کی 90 پلس ہے، اور انفورسمنٹ کی جو ہے 1 لاکھ پلس ہے، تو لہٰذا یہ ایک اچھی جاب ہے۔ آپ دیکھیں میں یہ جاب کر رہا ہوں، میری بڑی مشکل سے جو ہے 90 کراس ہوگی، لیکن آپ لوگ پہلے دن سے 100 پلس میں لیں تو یہ آپ کے لیے کتنا آپ لکی لوگ ہوں گے۔ تو لہٰذا تمام لوگ جناب محنت کریں۔ اور اب یہ دیکھیں یہاں تک اوپن ہو گئی، اس کے بعد ہم اس کو کلک کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو جناب آپ برل اس کو اوپن کریں گے تو مزید جو ہے آپ لوگوں نے جو ہے اس کو آئی ڈی کارڈ ڈالیں گے تو آپ کا نام ہو جائے گا۔ اس کے بعد جناب فیڈرل پبلک سروس کمیشن، فیڈرل پبلک سروس کمیشن کا جناب جو جتنے بھی موجود ہیں، اب انہوں نے ایک کہا ہے کہ جناب کچھ انٹرویو انہوں نے پوسٹ پون کیے ہیں۔ اب یہاں پہ جو ہے ان کے کچھ جنرل ریکروٹمنٹ، ادھر جاتے ہیں ہم دیکھتے ہیں کہ جناب ان کا کون سے ایگزام جو ہے۔ اب دیکھیں جو انہوں نے انٹرویو ایگزام لینا ہے، جنرل ایگزام ان کا ہونا ہے جناب، تو اس کے مطابق ہم چلتے ہیں کہ کب تک جو ہے وہ آ سکتا ہے۔ دیکھیں 19 جولائی جو ہے میں آلریڈی بتا چکا ہوں کہ 19 جولائی کو جو ہے پیپر ہونے ہیں، تو اس کی جناب رول و مسئلے باقاعدہ طور پہ آ جائے گی۔ اس کے بعد ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جو پی پی ایس سی کی جانب سے میرٹ لسٹ جناب آتی ہے، تو اس میرٹ لسٹ میں جیسے جناب اس کی آئی ہوئی ہے آپ کے سامنے جی آر رزلٹ میں، یہاں پہ میرٹ لسٹ میں جائیں، میرٹ لسٹ میں جانے کے بعد جناب انسپیکٹر اے ایس ایف، یہ ایڈورٹائزمنٹ آ گئی، ہاں جی اسسٹ الیکٹریکل ایویلیشن سینئر لیکچرار، اچھا جی یہ جناب میرٹ لسٹ آ رہی ہے۔ انسپیکٹر کون سی انسپیکٹر ہے جناب؟ انسپیکٹر رپورٹ سیکورٹی فورس، یہ جناب وہی والی ہے، بالکل ٹھیک ہے۔ اچھا جناب اس میں جو لوگ فیڈرل پبلک سروس کمیشن کی جو آئی تھنک اس کی 20 سیٹیں تھیں پنجاب کی، تو اس میں وہ ابھی آپ کا میڈیکل ٹیسٹ ہوگا، اس کے بعد پھر جو ہے میڈیکل ٹیسٹ کے بعد جو ہے پھر آپ کا شارٹ لسٹ کیا جائے گا مزید۔ جو میڈیکل ٹیسٹ کے لیے جناب یاد رکھیے گا 110 کی ریشو سے بلایا جائے گا، تو 110 کی ریشو سے بلانے کے لیے آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہے کہ پہلے پنجاب کے اندر پہلے جو 200 بندہ ہوگا وہ ان کو کال آئے گی، ای میل بھی آئے گی، کال بھی آئے گی، تو فردر مزید وہ کنٹیکٹ کریں گے۔ اب یہ فیڈرل کا کرائٹیریا یہی ہے کہ وہ انہوں نے انٹرویو لینا ہوتا ہے اور جسٹ ریٹن مارکس دے کے نن میرٹ لسٹ بنانی ہوتی ہے۔ بہرحال جن کا نام نیچے آ رہے ہیں وہ آگے تیاری کریں، مایوس بالکل بھی نہ ہوں، ٹھیک ہے۔ تھینک یو ویری مچ جناب، یہ ہماری آج کی بڑی امپورٹنٹ نیوز تھی جو میرے پاس تھی، میں نے شیئر کی ہیں۔ باقی جناب ہمارے سیشن کو آپ جوائن کریں گے، ہم آپ کو اس طرح کے نوٹس پرووائڈ کریں گے، آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ پھر ہم اس کا رزلٹ دیں گے، کل ہم 1 جولائی کو ٹیسٹ دیا تھا، اس کا آج رزلٹ دیا، بھائی آپ نے اتنے نمبر لیے ہیں، آپ کو مزید محنت کی ضرورت ہے، ٹھیک ہو گیا؟ تو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو بھی بہت فائدہ ہوگا۔ بہرحال جو لوگ تیاری کریں اے ڈی پیسی کی، اے ڈی ایل ڈی ٹیپا کی، ڈپٹی ڈائریکٹر اسپیشل ایجوکیشن کی، وہ اسے سیشن جوائن کر سکتے ہیں، جسٹ 1000 فیس، 16,000 کچھ ایم سی کو تیار کرائے جائیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ۔ اس کے علاوہ جو لوگ پورا سیشن ہے مطلب جولائی کا پورا مہینہ چلنا چاہتے ہیں، ان کی فی یہ 2000 ہوگی، وہ ان کے شیڈول کے مطابق جو ہے ٹیسٹ ہوگا، ٹھیک ہے۔ تو جناب اکیڈمی اس ویڈیو کے بالکل نیچے ڈسکرپشن میں ڈیٹیل دی ہوئی ہے، آپ لوگ فوراً اس کو جوائن کر سکتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔